नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम व बाद। अऊज़ु बिल्लाहि अस्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम मिन हमज़िही व नफ़्ख़िही व नफ़सिही। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। इंसान के सारे मसाइल जो है ना, जितने भी इसकी ज़िंदगी से जुड़े हुए हैं, आज जहाँ वो है या आज जहाँ उसे होना चाहिए था, या कल जहाँ वो था और आज जहाँ उसे होना चाहिए था, और आज जहाँ वो कोशिश कर रहा है और कल जहाँ वो पहुँचना चाहता है, इसके अंदर जो मेन फैक्टर है वो असबाब नहीं है, रिसोर्सेज नहीं है। हमारी बहुत बड़ी गलत फहमी है, हमें लगता है कि जी हमारे पास ताल्लुकात नहीं है, असबाब नहीं है, वसाइल नहीं है, पैसा नहीं है, रिसोर्सेज नहीं है, चीज़ें नहीं है जिसकी वजह से मैं कहीं पहुंच नहीं सकता। इवन स्किल्स भी क्यों ना हो। मैं महारत और हुनर के खिलाफ नहीं हूँ, लेकिन बात समझिएगा। असल मसला जो इंसान को कहीं पहुँचाता है ना, कहीं से निकालता है, कहीं पर चलाता है, कहीं खड़ा करता है और उसको बढ़ाता है, उसको ग्रोथ देता है और फिर वो उसे कहीं पहुंचाता है, वो उसका माइंड है, उसका नफ्स है। इट्स ऑल अबाउट द हार्ट। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, इन्ना फिल जसदी मुज़ग़ा, इंसान के जिस्म में गोश्त की एक ऐसी बोटी है, देयर इज़ अ फ्लैश इन द ह्यूमन बॉडी, इज़ा सलहत सलहल जसदु कुल्लुहु, अगर वो ठीक हो जाएगी तो पूरी बॉडी सही हो जाएगी। वैज़ा फसदत फसदल जसदु कुल्लुहु, अगर वो खराब हो गई तो पूरा जिस्म फासिद हो जाएगा इंसान। तो वो है द माइंड सेट, द माइंडफुलनेस। आपका नफ्स, आपकी सोच, आपके अंदर की रूहानियत, आपके अंदर का स्ट्रक्चर जो चलता, मैकेनिज्म कैसे चलता है आपके अंदर का। अगर आप डरपोक हैं, कॉम्प्लेक्स में हैं, सुपीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स में हैं, तकब्बुर के शिकार है आप, उजब है, आपको इंफीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स है, एहसास कमतरी है, आपको बाइपोलर है, डिसऑर्डर्स हैं, मेंटल डिसऑर्डर्स हैं, साइकोपैथीज हैं, आप में तशद्दुद है, एक्सट्रीमिज़म है, आप में तसाहुल है, आप हर चीज़ को लाइटली ले लेते हैं, और आप में कंजूसी है। आपके अंदर जितने भी मामलात हैं जिसकी वजह से आपकी बिहेवियरल साइकोलॉजी आगे परफॉर्म नहीं कर पा रही होती, वो बाहर नहीं है, बाहर नहीं है, क्योंकि इंसान के सारे काम सुपर नेचुरली होने होते हैं। हर काम के पीछे अल्लाह है, हर चीज़ के पीछे अल्लाह है, हर मामले के पीछे अल्लाह है, हर अमर के पीछे अल्लाह है, हर हुक्म के पीछे अल्लाह है, हर तख्लीक के पीछे अल्लाह है, हर तदबीर के पीछे अल्लाह है, हर तरकीब के पीछे अल्लाह है, हर प्लस के पीछे अल्लाह है, हर माइनस के पीछे अल्लाह है, हर चीज़ के पीछे अल्लाह है। इन्नमा अमरु इज़ा अरादा शैअन अन यक़ूला लहू कुन फयकून। अल्लाह जब फैसला करता है किसी के होने का तो वो हो जाती है। अब वो कुन के तहत प्लस भी हो रहा होता है, कुन के तहत माइनस भी हो रहा होता है। अल्लाह कुरान में फरमाता है, वमा तशाऊना इल्ला यशा अल्लाह, तुम कुछ भी नहीं चाहते मगर वो चाहत पहले से अल्लाह की होती है। तो इससे घबराना नहीं चाहिए कि भाई पहले ही सब कुछ लिख दिया गया तो जो होना है वो होके रहना है, मैंने तो एफर्ट करनी नहीं। ये तकदीर के बारे में मिसकंसेप्शन है। आपको अल्लाह ने वही कहा है, इन्ना हदैना हो सबीला, हमने आपको रास्ते दिखा दिए, इम्मा शाकिर हो इम्मा कुफूरा, आप कुफर करें शुक्र करें, यह आपके हाथ में इख्तियार है। जो आपके इख्तियार में आपने वो करना है, जो अल्लाह के इख्तियार में जो मुख्तार कुल है वो तो करेगा ही करेगा, लेकिन अपने इख्तियार, आपके इख्तियार की वजह से अल्लाह ताला उसके अंदर जो बरकत डालेगा, जो मौज़े डालेगा, जो सुपर नेचुरल हेल्प भेजेगा, जो मौज़े भेजेगा, वो दुनिया वाले ना उसकी मैथमेटिक्स तलाशी करते रह जाएंगे और इनके अब्बों को भी नहीं पता चलेगा कि हुआ कैसे। लोग दुनिया के अंदर जितने जितने भी काम हुए हैं, जितनी जितनी फतूहात हुई हैं, जितनी जितनी तरक्कियाँ हुई हैं, जितनी टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट्स हुई हैं, सब इसको पीछे मैथ्स और साइंस को कहते हैं कि भाई इट इज़ द पावर ऑफ द रिसर्च एंड द ऑब्जर्वेशन दैट हैज ब्रॉट अस दिस रिजल्ट। रॉन्ग। इस दुनिया के अंदर अल्लाह ने एक एलिमेंट रखा हुआ है, इस दुनिया में अल्लाह ने एक एलिमेंट रखा हुआ है कि जो अकल परस्त है ना, और जो अकल को ही अपना इलाह मानते हैं, और अकल को ही अपना बाप मानते हैं, और अकल को ही अपना खुदा मानते हैं, और वो अकल को ही अपना किबला अव्वल मानते हैं, और अकल को ही कुल समझते हैं,
تو ان کے لیے اتنا ہے کہ وہ بھٹک جائیں گے اس دنیا میں کہ ہاں بھائی یہ سب کچھ میتھمیٹیکلی چل رہی ہے، E=mc²، 2+2=4، 8/2=4، فائن. یہ پیٹرنز جتنے بھی دنیا کے اندر ہیں یہ میتھمیٹیکل الگورتھمس کے تھرو اور ان کے تھیورمز کے تھرو اور ان کی سیمیٹریز کے تھرو یہ ان کے اندر فٹ ہو جائیں گے. لیکن اصل چیز، ہر چیز کے پیچھے ایک سپر نیچرل کاز ہے، ایک ما فوق الفطرت کاز ہے، ایک اللہ والا کاز ہے. اور وہ کاز جو ہے نا، اس پر ان کے بڑوں نے بھی نہیں آنا. اگر وہ کاز نہ ہو تو سب کے ریزلٹس ایک جیسے کیوں نہیں ہوتے؟ وہی را مٹیریل ہو، وہی چیز ہو، وہی معاملات ڈالے جائیں، وہی ایفرٹ ہو، وہی مائنڈ سیٹ ہو، وہی اسٹرگل اس میں لگائے جائے، مگر دو ریزلٹس دو لوگوں کے ڈفرینٹ کیوں آتے ہیں؟ واٹ از دا ڈیفرینشیٹنگ کاز؟ اگر دو میکسیمم سیمیٹری بھی کریٹ کرتے ہیں اگر آپ، کیونکہ اس کے پیچھے ایک سپر نیچرل کاز ہے جو ایک کے لیے الاؤ کرتا ہے، ایک کے لیے الاؤ نہیں کرتا. اس کی ایک روایت میں اس طرح بھی آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک بندے نے آ کے پوچھا میں بیگم کے پاس روزے کی حالت میں چلا جاؤں؟ آپ نے کہا نہیں. ایک کو آپ نے بولا میں چلا جاؤں، آپ نے کہا تم چلے جاؤ، مگر وہ کام نہیں کرنا. تو کیوں؟ یونیکنیس کا خیال تو اللہ بھی رکھتا ہے. تو انسان کی کامیابیوں اور اس کے نتائج اور اس کے ریزلٹس کے اوپر نا ان چیزوں کا بہت اثر ہوتا ہے کہ بھائی اس کی روحانیت کیا ہے، اس کی تعلق باللہ کیسا ہے، اس کی نفسیات کیسی ہیں، اس کے ادراکات کیسے ہیں، اس کے احساسات کیسے ہیں، اس کا جذباتیات کیسے ہیں، اس کے مراکز اور اس کے مصادر کیسے ہیں، اس کے دل کے اندر اس کا مائنڈ سیٹ کیسا ہے، اس کے اندر انسانیت کتنی بستی ہے، اس کے اندر خیر کتنا ہے، اس میں شر کتنا ہے، اس کام کو کرنے سے خیر بڑھے گا یا اس کام کو کرنے سے شر بڑھے گا، یہ آگے جا کے کیا بنے گا. اور اس کی بہت بڑی مثال ہمیں دکھ جاتی ہے سورہ کہف کے اندر، جب خضر رضی اللہ عنہ، خضر علیہ السلام اور موسیٰ علیہ السلام کی ڈسکشن کے اندر خضر نے ایک کشتی کے اندر سوراخ کر دیا، اس میں بچے تھے آگے جا رہے تھے، تو اس نے کہا اگر یہ اپنی پرفیکشن کے حالت میں آگے جائے گی تو بادشاہ غصب کر لے گا. سو علم کا تقاضا یہ ہے کہ اس کے اندر ایرر کریٹ کیا جائے. اس میں ایرر ہوگا تو یہاں پہ خیر پیدا ہوگی. تو سم ٹائمز a little nuts can create a little evil can reap you a lot of benefits and higher good. تو اسی سب چیزوں کو رکھ کے انسان جس چیز پر زیادہ فوکس نہیں کرتا، جس چیز پہ زیادہ بھاگ رہا ہے، دنیا داری، مالداری، ڈگریاں، دنیاوی علم، انگلش ایکسنٹ، برٹش ایکسنٹ، انگلش لینگویجز، فلاں اسکل، فلوں اسکل، یہ وہ لٹرم پٹرم، فائن اسباب ہیں. سبب کی ایک حیثیت ہے. موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے کہا لاٹھی مارو، فائن وی اویئر اوکے ود دیٹ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے کہا اونٹ باندھے، اے قلعہ اونٹ باندھو اور پھر اللہ پہ توکل کرو، فائن. لیکن اصل گیم چینجر ہے، اصل گیم ٹرنر، اصل حالات بدلنے والی چیز، اصل معجزے اتارنے والی چیز، 600 پر والا جبریل اتارنے والی چیز ہے اسپرچویلٹی، روحانیت، نفس کے اندر کے معاملات کہ وہ ما فوق الفطرت اللہ کو سامنے رکھ کے کس طرح کے محرکات میں انوالوڈ ہوتی ہے، کس طرح کے کس طرح کے فیکٹرز کو انسٹیگیٹ کرتی ہے. توکل کتنا ہے، محبت کتنی ہے، امید کتنی ہے، انتظار کتنا ہے، برداشت کتنی ہے، صبر کتنا ہے، یاد کتنی ہے.